बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, इंशाअल्लाह बिइज़्निल्लाहि ताला हमारी हर वीडियो की तरह हमारी आज भी ये ख्वाहिश है कि हमारी ये वीडियो ज़िक्र अल्लाह बन जाए, ऐसा बयान बन जाए कि जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में ज़िक्र अल्लाह के तौर पर जाना जाए, ताकि हमारा बोलना और आपका सुनना भी इबादत बन जाए और जो ज़िक्र अल्लाह की महफ़िल होती हैं उनमें सब की बख्शिश हो जाती है। जी बिस्मिल्लाह जी, आज कोई सवाल है? जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। जी, मैं व्हाट्सएप देख रही थी, बहुत कसरत से ये सवाल किया गया है कि हमारे दिलों में बहुत शौक़ है, चाहत है कि हम अल्लाह का घर देखें, हरम पाक में जाएं, हज और उम्रा की नीयत। हज और उम्रा की नीयत से। तो आप इस बारे में बताएं, क्योंकि काफ़ी वीडियोस मैं आपकी भी सर्च कर रही थी कि उसमें मुझे ऐसी कोई ख़ास नज़र नहीं आई कि जिसमें आपने ज़िक्र दिया हो कि कैसे हम जा सकते हैं। आपने सही कहा। मुझे इतना याद है कि अपनी लाइव ट्रांसमिशन में मैंने कुछ लोगों को कुछ थोड़े से अमल बताए थे। अच्छा। लेकिन बाकायदा कोई ऐसे वीडियो मैंने अभी तक अपलोड नहीं किया है। याद दहानी करवा दीजिए आप। जी इंशाअल्लाह। नाज़रीन, आपकी खिदमत में कुछ ऐसे अमल पेश करते हैं जो अगर आप करते रहेंगे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको हज और उम्रा जाने की इंशाअल्लाह बिइज़्निल्लाह जल्द अज़ जल्द अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको बुला लेगा और सादत नसीब हो जाती है, क्योंकि ये वली अल्लाह लोगों का आजमाया हुआ अमल है। माशाल्लाह। ये लोगों से मेरी ये गुजारिश है कि ये लिख लें। हाँ जी, हम कोशिश करेंगे एडिटिंग के टाइम पे स्क्रीन पे कुछ दिखा सकें। नाज़रीन लिख लेंगे तो आसानी होगी जी। तो ये बड़े ही मुजरब आमाल हैं और बहुत ही नेकी के काम हैं जी जी। और कभी भी आपका बुलावा आ सकता है ये जब आप अमल करेंगे तो। अच्छा। अब गौर से सुन लीजिए, अमल ये है सबसे पहले जी, सबसे पहले शुरुआत कहाँ से करनी है कि जब भी अज़ान की आवाज़ आपको सुनाई दे, आपने अपने तमाम काम रोक कर, अच्छा, आप खाना बना रहे हैं, आटा गूंद रहे हैं, हत्ता कि कुरान पाक की तिलावत कर रहे हैं, वो भी रोक कर, अच्छा, कुरान पाक की तिलावत को भी रोक कर, अपनी ज़िंदगी के तमाम मामूलात ज़िंदगी को रोक कर खामोशी से जो है वो जब खामोश हो जाना है और जब अज़ान शुरू हो जाए तो पूरा अज़ान के अल्फाज के साथ उसका जवाब देना है। अच्छा। अब जवाब क्या देना है सुनिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके बारे में हदीस मुबारक फरमाई है कि अज़ान के हर लफ्ज़ के साथ वैसा ही जवाब देना है सिवाय दो चीज़ों के। जी। फॉर एग्ज़ाम्पल, जब मौज़िन कहता है अल्लाहु अकबर, आपने भी साथ उतनी बार ही अल्लाहु अकबर कहना है। ठीक है। फिर अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह आपने भी वैसे ही बोलना है। ठीक है। सिवाय इसके कि जब वो कहे हय्या अलस्सलाह तो आपने करना है ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, आपने ये कहना है। हय्या अलस्सलाह के साथ हय्या अलस्सलाह नहीं बोलना। इसी तरीके से हय्या अलल फलाह के साथ हय्या अलल फलाह का जवाब नहीं देना। इन दोनों के साथ ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह हर अज़ान के वक्त। इतना जहन में रख लीजिए। और जब अज़ान मुकम्मल हो जाए तो दोनों हाथ उठाकर बाकायदा आपने ये दुआ पढ़नी है जो कि अज़ान के बाद की दुआ होती है। आपको मालूम है कि वो दुआ कौन सी है? स्क्रीन पे हम लिख देते हैं। ये सही बुखारी से जो बहुत सारे मतलब मुख्तलिफ़ किस्म की रवायात हैं, उनमें से एक रवायत आपके सामने पेश कर रहे हैं, आप दूसरी भी पढ़ सकते हैं। अल्लाहुम्मा रब्ब हाज़िही दावति ताम्मा वस्सलातिल क़ाइमा आति मुहम्मदिन वसीलतल वल फ़ज़ीला वबअसहु मक़ामन महमूदल्लज़ी वअद्ददा। यहाँ तक ये मतलब ये मौजूद है। कुछ रवायात में कुछ और भी हैं जिनमें इन्नका ला तुख़लिफ़ुल मियाद भी आता है, लेकिन ये जो मुझे मिली मैंने आपकी खिदमत में ये दिखा दी। अज़ान के बाद आपने दुआ मांगनी है और दुआ मांगने के बाद एक बार दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है और उसके बाद एक बार दुरूद इब्राहिमी पढ़ने के बाद आपने 3 बार तलबिया पढ़ना है। अच्छा। तलबिया क्या है? जो कि हज के वक्त पढ़ा जाता है। अच्छा। ये जहन में रख लीजिए। वो क्या है? लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीका लक लब्बैक इन्नल हम्द वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीका लक। ये 3 बार आपने पढ़ना है। उसके बाद आपने एक दुआ मांगनी है जी। वो दुआ मैं स्क्रीन पे दे देता हूँ ताकि नाज़रीन के लिए आसानी हो जाए। ये ला इलाहा इल्लल्लाह की 3 दुआएं हैं। क्या है? स्क्रीन पर पढ़ लीजिए। ये है जी, ला इलाहा इल्लल्लाहुल अज़ीमुल हलीम, ला इलाहा इल्लल्लाहु रब्बुल अर्शिल अज़ीम, ला इलाहा इल्लल्लाहु
رب السماوات و رب الارض و رب العرش الکریم. اب یہ آپ نے جب پڑھ لیا تو اب آپ نے ایک وظیفہ کرنا ہے، اور وہ وظیفہ ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم کا. اچھا، کیسا ہے؟ 12,000 بار آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے. 12,000 مرتبہ. یہ ٹوٹل آپ نے 12,000 مرتبہ پڑھنا ہے. فار ایگزامپل آج آپ نے 10 تسبیح کی، بسم اللہ الرحمن الرحیم کی، یعنی 1,000 بار پڑھا. تو 1,000 مکمل ہونے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ 2 رکعت نماز نفل ادا کرنی ہے. اچھا. 2 رکعت نماز نفل ادا کرنی ہے. یہ دیکھ لیں کہ کوئی زوال کا وقت نہ ہو. یہ کرنے کے بعد پھر آپ نے اللہ رب العزت سے اپنی ہی زبان میں ہاتھ اٹھا کر جی یہ تمام یعنی 12 دفعہ اللہ رب العزت سے یہ دعا کرنی ہے کہ یا رب العزت میری حاجت یہ ہے ٹھیک ہے کہ یا رب تو مجھے اپنے گھر میں بلائے، مجھے حج عمرہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اچھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارات کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ روزے پر حاضری کی توفیق عطا فرمائے. ریاض الجنہ میں نوافل ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ ساری دعائیں آپ اپنی زبان میں کیجیے. ٹھیک ہے. یعنی کہ 12 دفعہ آپ نے یہ عمل کرنا ہے. جی تو آپ یہ سمجھ لیجئے کہ یہ 12 دن کا عمل ہے. اچھا. 12 دن کا عمل ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم کا. لیکن جو اذان کے ساتھ جو آپ دینا ہے، اذان کے پاس یہ آپ کی عادت بن جانی چاہیے. جو نوافل پڑھنے ہیں اس کے لیے کوئی وقت مقرر کرنا ہے آپ؟ میں نے کہا ہے کہ زوال کا وقت چھوڑ کے کسی کو بھی پڑھ کسی بھی وقت پڑھ سکتے. آپ کے مطلب آپ نے مغرب کے بعد 1000 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھا تو اس کے بعد پڑھ لیجیے. مغرب کے بعد، عشاء کے بعد آپ نے پڑھی ہے، سونے سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم کا آپ نے ورد کیا 1000 بار، اس وقت پڑھ لیجیے. زیادہ اور اشراق کے وقت کے مطلب بعد اس وقت کر لیجیے. تو جب چاہے آپ کا کر لیجیے، چاہے تہجد میں پڑھ لیجیے. ٹھیک ہے. ظاہر ہے کہ اس کی شرائط ہوتی ہے کہ آپ باوضو ہوں، منہ طرف کے جو ہے وہ قبلہ رخ ہو آپ کا. کوشش کریں کہ اس میں پہلی رکعت ہے اس میں سورہ القریش پڑھیں. اچھا. سورہ القریش لازمی پڑھیں ہر بار، اور دوسری رکعت میں 3 بار سورہ الاخلاص پڑھیں. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے جی. جی جی. تو انشاءاللہ اس کے بعد آپ نے دعا کرنی ہے تو اللہ رب العزت قبول فرمائے گا. آپ ایک دفعہ ذرا یہ ریپیٹ کر دیں تو پورا کا پورا پروسیجر ریپیٹ کر دوں. ہاں جی. دیکھیں اسٹیپ آسان سے ہے. سب سے پہلے تو یہ ہے کہ آپ نے اذان کے وقت خاموش ہو کر اذان کے الفاظ کا جواب دینا ہے سوائے حی علی الصلاۃ اور حی علی الفلاح کے. باقی وہی الفاظ بولنے ہیں جو اذان کے ہیں، اور ان دونوں الفاظ پہ آپ نے لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھنا ہے. یہ پہلا اذان ختم ہونے کے بعد آپ نے اذان ختم ہونے کی دعا لازمی پڑھنی ہے. جی ٹھیک ہے. اللہم رب ہذہ الدعوۃ التامہ والی جو دعا ہے پہلے میں بتا چکا ہوں یہ پڑھنی ہے. اس کے بعد آپ نے یہ پڑھنے کے بعد درود شریف پڑھنا ہے. درود شریف پڑھنے کے بعد آپ نے 3 بار تلبیہ پڑھنا ہے، لبیک اللہم لبیک، بتا چکا ہوں آپ جی. ٹھیک ہے. یہ پڑھنے کے بعد جو 3 لا الہ الا اللہ والی جو آیات ہیں، جو دعائیں ہیں، وہ آپ نے پڑھنی ہیں. اس کے بعد 12 دن کا آپ کا وظیفہ ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم کا، جو کہ میں نے کافی ڈیٹیل سے بتا دیا. ٹھیک ہے. اور ہر بار مطلب 1000 بسم اللہ ہونے کے بعد آپ نے دعا مانگنی ہے. اور ہر جو 2 رکعت آپ نے پڑھنی ہے، پہلی رکعت میں سورہ القریش، دوسری میں 3 بار سورہ الاخلاص، اور دعاؤں میں آپ اپنے الفاظ، اور اگر آپ کی دعا میں آپ کے آنسو شامل ہو گئے تو میری طرف سے آپ کو یقین کریں کہ پیشگی مبارک کے اپنا پاسپورٹ بنوا لیں. اچھا ماشاءاللہ. اگر آپ کے آنسو نکل آئے جی جی دعاؤں میں. اب کتنے دل سے کوئی کرتا ہے، اور میں ان سے یہ گزارش کروں گا کہ جب وہاں جائیں تو اس کو اپنی آنکھوں سے دیکھیں، دل کی آنکھ سے دیکھیں، روح کی آنکھ سے دیکھیں، کیمرے کی آنکھ سے مت دیکھیے گا کعبہ شریف. ماشاءاللہ. جی جزاک اللہ خیر. ٹھیک ہے جی. جی جی جزاکم اللہ خیر جی. شکریہ. الحمدللہ. تو ناظرین انشاءاللہ پھر ملیں گے کسی اور ویڈیو کے ساتھ انشاءاللہ.